ये सवाल हर इंसान से जुड़ा हुआ है कि दुनिया में इंसान की जिंदगी का असली मकसद क्या है और उसे किस तरह हासिल किया जा सकता है। अक्सर लोगों ने गलती से अपनी अपनी जिंदगी के अलग अलग मकसद बना लिए हैं, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी कीमती जिंदगी का बड़ा हिस्सा बर्बाद कर दिया है और अब भी कर रहे हैं। सोचने वाली बात यह है कि क्या इंसान अपनी मर्जी से अपना मकसद तय कर सकता है या नहीं। इस छोटी सी वीडियो में हम आपको इन बातों की हकीकत बताएंगे जो आपकी जिंदगी का रुख बदल देगी। बानी जमात अहमदिया हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहिब कादियानी मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की अजीम शान किताब इस्लामी उसूल की फ़लसफ़ी का खुलासा जारी है। यह छठी वीडियो है और इस वीडियो में सवाल नंबर 3 का जवाब जिक्र होगा। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने ज़िंदगी का मकसद बताने से पहले इस बात को वाज़ेह फरमाया कि क्या इंसान अपनी मर्ज़ी से अपना मकसद मुतय्यन कर सकता है। मुख्तलिफ लोगों ने अपनी अपनी ज़िंदगी के अलग अलग मकसद मुकर्रर कर लिए हैं। हालांकि इंसान अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़िंदगी का मकसद नहीं बना सकता, क्योंकि वो अपनी मर्ज़ी से दुनिया में आया ही नहीं और ना ही अपनी मर्ज़ी से जाएगा। लिहाजा जिसने उसे पैदा किया और दुनिया में भेजा वही बताएगा कि उसकी ज़िंदगी का मकसद क्या है। बस खुदा ताला ने इस आयत में बता दिया है कि इंसान की ज़िंदगी का असल मकसद अल्लाह ताला की इबादत, उससे मोहब्बत और उसकी राह में फ़ना हो जाना है। फिर दूसरी आयत में फरमाया, यानी वो दीन जिसमें खुदा की पहचान और इबादत सही तौर पर होती है वो इस्लाम है, और इस्लाम इंसान की फितरत में रखा गया है और खुदा ने इंसान को इस्लाम पर पैदा किया है। इस्लाम का मतलब अगर देखें तो यही है कि अपनी तमाम तबी ताकतों और ख्वाहिशों को खुदा की मोहब्बत और इबादत में फना कर देना। इंसान की फितरत में इस्लाम रखना, और इंसान की फितरत में इस्लाम रखने से ये मुराद है कि उसकी फितरत में ये बात शामिल है कि वो खुदा की मोहब्बत में, उसकी तलाश में अपनी तमाम ख्वाहिशात और ताकतों को कुर्बान कर दे। बस इंसान की ज़िंदगी का असल मकसद अल्लाह ताला ने उसकी फितरत में रख दिया है। यही वजह है कि लोग दुनिया कमा के भी बेसुकून रहते हैं, क्योंकि वो ज़िंदगी के असल मकसद को नहीं पाते जो उनकी फितरत में है। हम देखते हैं जिस तरह बैल अपनी ताकत से बड़ा काम कलबा रानी, आब पाशी या बार बर्दारी ही कर सकते हैं, इससे ज़्यादा की उसमें ताकत नहीं। तो समझना चाहिए कि यही 3 काम बैल की ज़िंदगी के मकसद हैं। जब इंसान की तबी क़ुव्वतों को देखते हैं तो मालूम होता है कि उसमें सबसे बड़ी क़ुव्वत खुदा ताला से मोहब्बत और उसको तलाश करना है। यानी वो तभी तौर पर चाहता है कि खुदा को तलाश करे, उससे मोहब्बत करे, उसकी इबादत और उसकी राह में कुर्बान हो जाए। बस यही उसकी ज़िंदगी का असल मकसद है। मकसद हासिल करने के तरीक़। ज़िंदगी के मकसद को पाने का पहला तरीक़ ये है कि खुदा ताला को सही तरह से पहचानना और सिर्फ़ सच्चे खुदा पर ईमान लाना। क्योंकि अगर पहले कदम पर ही इंसान गलती खा जाए और किसी परिंद या चरिंद या इंसान के बेटे को ही खुदा समझ बैठे, तो अगले सारे कदम ही गलत जाएंगे। सच्चा खुदा ही अपने ढूंढने वालों की मदद करता है, जबकि जो सच्चा नहीं बल्कि मुर्दा है वो कैसे किसी की मदद कर सकता है। अल्लाह ताला फरमाता है, हजूर अलैहिस्सलाम के अल्फाज में तर्जुमा, यानी दुआ करने के लायक वही सच्चा खुदा है जो हर एक बात पर कादिर है, और जो लोग उसके सिवा औरों को पुकारते हैं वो कुछ भी उनको जवाब नहीं दे सकते। उनकी मिसाल ऐसी है कि जैसे कोई पानी की तरफ हाथ फैलावे कि ए पानी मेरे मुंह में आ जा, तो क्या वो उसके मुंह में आ जाएगा? हरगिज़ नहीं। सो जो लोग सच्चे खुदा से बेखबर हैं उनकी तमाम दुआएं बातिल हैं। इस्लामी उसूल की फ़लसफ़ी सफ़ा 417। दूसरा तरीक़ खुदा के हुस्न व जमाल को जानना है, क्योंकि हुस्न ऐसी चीज़ है कि दिल तबी तौर पर उसकी तरफ खींचा जाता है और तबन मोहब्बत हो जाती है। और खुदा की वहदानियत, बुजुर्गी और अज़मत वाली सिफ़ात देखेंगे तो उसका हुस्न ज़ाहिर होगा, जैसा कि सूरतुल इखलास में अल्लाह ताला ने अपनी खूबियाँ बताई हैं। बस कुरान शरीफ ने बार बार खुदा का कमाल और अज़मतें दिखाकर लोगों के दिलों को अपनी तरफ खींचा है। तीसरा वसीला ये है कि खुदा के एहसान को जानना, क्योंकि मोहब्बत दो ही वजह से हो सकती है, या हुस्न की वजह से या एहसान की वजह से।
خدا کے حسن کا تو پہلے ذکر ہو گیا ہے، اب احسان کا ذکر ہے کہ اس ذریعے سے بھی خدا کو پہچانو اور محبت کرو۔ اور خدا تعالیٰ کے احسانات کا ذکر سورۃ الفاتحہ میں ہے، یعنی خدا کا بڑا احسان تو یہ ہے کہ اس نے انسان کو زندگی بخشی اور پھر اپنی ربوبیت سے اس کی پرورش کی، اور پھر صفت رحمان کے تحت اس کو بن مانگے دیا، پھر صفت رحیم کے تحت اس کی دعاؤں کو سنا اور جو مانگا اس نے عطا کیا۔ دوسری آیت میں خدا تعالیٰ نے اپنے بے انتہا احسانات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرمایا کہ اگر خدا تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو ہرگز گن نہ سکو گے۔ زندگی کا مقصد حاصل کرنے کا چوتھا وسیلہ دعا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم دعا کرو میں قبول کروں گا۔ پس خدا تعالیٰ نے بار بار دعا کرنے کی ترغیب دی ہے تاکہ انسان اللہ تعالیٰ کو اپنی طاقت سے نہیں بلکہ اسی کی طاقت سے پا سکے۔ پانچواں وسیلہ مجاہدہ ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اپنا مال، جان، عقل و فہم اور اپنی ساری طاقتیں خدا کی راہ میں خرچ کر دو اور اس طرح اس کو ڈھونڈو۔ دوسری آیت میں فرمایا جو لوگ اللہ کی راہ میں ہر ایک طرح سے مجاہدہ کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ انہیں اپنی راہیں دکھا دیتا ہے۔ چھٹا وسیلہ استقامت ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا کہ جنہوں نے جھوٹے خداؤں کو چھوڑ کر کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پر استقامت اختیار کی، یعنی مصیبتوں اور آزمائشوں کے وقت ثابت قدم رہے، تو ان پر فرشتے اترتے ہیں اور تسلی دیتے ہیں کہ ڈرو مت، اور جنتوں کی خوشخبری دیتے ہیں۔ بس اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا ہے کہ کمال درجے کے استقامت سے خدا ملتا ہے، اور استقامت کا درجہ یہ ہے کہ خدا کی راہ میں کسی قسم کی کوئی بھی مشکل آئے، جان، مال، اولاد یا عزت کے کھو جانے کا ڈر ہو اور کوئی تسلی دینے والا بھی نہ ہو، یہاں تک کہ اس دوران خدا تعالیٰ کا الہام، کشف یا خواب بھی نہ آئے، تو پھر بھی نامردی نہ دکھانا اور خدا سے پیچھے نہ ہٹنا اور نہ خدا سے جھگڑنا، بلکہ وفاداری کے ساتھ ثابت قدم رہنا اور ہر وقت خدا کی راہ میں گردن جھکائے رکھنا، یہاں تک کہ امتحان کا نازک وقت گزر جائے۔ بس یہی وہ استقامت ہے جس سے خدا ملتا ہے، اور یہی وہ استقامت ہے جو رسولوں اور نبیوں نے دکھائی، اور اسی کے لیے ہم دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، یعنی ہمیں استقامت کی راہ دکھا۔ کہا جاتا ہے استقامت فوق الکرامت، یعنی کرامتیں دکھانے سے بڑی چیز استقامت دکھانا ہے۔ ساتواں وسیلہ صحبت صالحین ہے، یعنی نیک لوگوں کے ساتھ رہنا اور ان کے نمونوں پر چلنا۔ انسان طبعی طور پر نمونہ کا محتاج ہے۔ نمونہ دے کر انسان کی ہمت بڑھتی ہے، اور جو کسی اسوہ کی پیروی نہیں کرتا وہ سست ہو جاتا ہے۔ اس لیے انبیاء کرام آئے تاکہ اپنے عملی نمونے دکھا کر لوگوں کی ہمت بڑھاتے اور اپنے پیچھے چلاتے۔ اسی کی طرف اللہ تعالیٰ اس آیت میں اشارہ فرماتا ہے کہ تم ان لوگوں کی صحبت اختیار کرو جو راست باز ہیں۔ دوسری آیت میں فرمایا ان لوگوں کی راہیں سیکھو جن پر خدا کا فضل ہو چکا ہے۔ زندگی کا مقصد حاصل کرنے کا آٹھواں وسیلہ خدا تعالیٰ کی طرف سے پاک الہام، پاک کشف اور پاک خوابیں ہیں۔ خدا تعالیٰ کو پانے کی راہ نہایت باریک اور دقیق ہے۔ بعض اوقات انسان نا امید اور تھک جاتا ہے، اس لیے خدا تعالیٰ نے چاہا کہ اس سفر میں اس کی مدد کرے تاکہ اس کی ہمت نہ ٹوٹے۔ پس خدا تعالیٰ اپنے بندے کو وقتاً فوقتاً الہام، کشف اور نیک خوابوں کے ذریعے بتاتا رہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، جیسا کہ اس آیت میں فرمایا کہ ان کے لیے جو میری راہ میں سفر کرتے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بشارتیں ہیں۔ یہاں سوال نمبر 3 مکمل ہو گیا ہے۔ اگلی ویڈیو میں سوال نمبر 4 کا ذکر ہوگا۔